अस्सलाम वालेकुम सरकारी मुलाजमीन, मेरी बहन और भाइयों, आज अगीगा खैबर पख्तूनख्वा का इंतहाई हंगामी इजलास पेशावर में मुनक्किद हुआ, जिसकी तफसीलात आपको सुबह चेयरमैन वजीरजादा साहब बताएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नन 21 तारीख ते नानकपुरा की द आल गवर्नमेंट गाइडलाइंस खैबर पख्तूनख्वा द अगीगा यो अहम मीटिंग वशो। दा मीटिंग ची वन पानी एजेंडा वा द बजट पर हवाला माने पर 2 तारीख माने बजट ते जर्द सूबे द खैबर पख्तूनख्वा और द सूबे टोल मुलाजिमीन te दरखास्त कोमा कि कम बजट का रवान दे पदे पौरत माने वा पर गन तादाद की कम द पेंशन बचाव ची कम दे और या द डिस्प्यूटी द मुसर का मुआहिदा ची शविदा द आगे पर हवाला माने वा इंशाल्लाह द फेडरल मखे द मंग एहतजाज को पदे मीटिंग की द खैबर पख्तूनख्वा टोल तंजीमों दा वादा उकरा कि पर गन अक्सरियत पर इंशाल्लाह ताला मंग तदी खैबर पख्तूनख्वा द नजू और द बजट पौरत मंग अल्तनासु जमंग सर कम मुआहिदा शवा आगे पासदारी शो मंग बद हुकूमत शुक्रिया अदा को जमंग सर कम मुआहिदा शवा द आगे पासदारी न शो पेंशन दिवस शो नु मंग इंशाल्लाह दा दर न बिया कांटेक्ट उगत सातु उगद दर न बकौ द आई वक्त पूरी ची द कम वक्त पूरी जमंग सर कम मुआहिदा शवा पागे अमल दरामद न शवी ज़द खैबर पख्तूनख्वा टोल मुलाजिमीन ته یو ځل بیا درخواست کوم چې دلته صوبایي حکومت چې کومه خبره کړله چې فیډرل تاسو د سوره انکریزو کوم مونږ به کوو مونږ به باونډ خو فیډرل نو کوم مونږ دلته نه کوو نو لهذا په خپل ځان باندې رقم وکړئ په خپلو بچو باندې رقم وکړئ دا یو ورځ د بجټ چې کوم دا قرباني وکړئ او ټول ملازمین ته درخواست دی چې په دې ورځ باندې چې دی په ګڼ اکثریت سره اسلام آباد په درنه کې شامل شي او انشاءالله تعالی د هغې ډیټیل چې کوم دی कि बकम तरीका वजू आगा इंशाल्लाह मुझे कुछ करना बजट सरकारी मुलाजिमीन इत्तेहाद, सरकारी मुलाजिमीन इत्तेहाद, खैबर पख्तूनख्वा, अगीगा खैबर पख्तूनख्वा, अगीगा पाकिस्तान, अगीगा टोल मशरान। وإن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة جزاك الله। मोहतरम बहनों और भाइयों, वजीरजादा सूबाई चेयरमैन अगीगा खैबर पख्तूनख्वा ने तमाम सरकारी मुलाजमीन से और अगीगा में शामिल तमाम तंजीमों से अपील की है कि बजट के दिन जिस तारीख को बजट होगा, अभी तो हुकूमत 2 तारीख कह रही है 2 जून, अगर 2 जून को बजट पेश हो रहा है तो सूबे भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन जोक दर जोक इस्लामाबाद का रुख करेंगे। जो मुआहिदा अगीगा पाकिस्तान के साथ हुआ है उस पर इंशाअल्लाह ताला मन व अन अमल कराने की कोशिश करवाएंगे। शुक्रिया, खुश रहे, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।